बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 बरस हो चली और इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब तक के मामलात ने कौम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हनी और फ़िक्री फासला बहुत वसी कर दिया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई महबूब हो गई। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सत्तू और पानी लेकर मक्का से कोई 2 मील दूर कोहे हिरा के एक गार में जा रहते। ये एक मुख्तसर सा गार है जिसका तूल 4 गज और अर्ज 2.25 गज है। ये नीचे की जानिब गहरा नहीं है बल्कि एक मुख्तसर रास्ते के बाजू में ऊपर की चट्टानों के बाहम मिलने से एक कोतल की शक्ल इख्तियार किए हुए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ तशरीफ ले जाते तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जाती और करीब ही किसी जगह मौजूद रहती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान भर इस गार में क़याम फरमाते, आने जाने वाले मकीनों को खाना खिलाते और बकिया औकात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम के शिरकिया अकायद और वाहियात तसव्वुरात पर बिल्कुल इत्मीनान ना था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तन्हाई पसंदी भी दर हकीकत अल्लाह ताला की तदबीर का एक हिस्सा थी। जब अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमानत कुबरा का बोझ उठाने, रूए ज़मीन को बदलने और ख़ते तारीख को मोड़ने के लिए तैयार करना चाहा, तो रिसालत की जिम्मेदारी आयद करने से 3 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खलवत नशीनी मुकर्रर कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खलवत में 1 माह तक कायनात की आज़ाद रूह के साथ हम सफ़र रहते और उस वजूद के पीछे छुपे हुए गैब के अंदर तदब्बुर फरमाते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 बरस हो गई और यही सने कमाल है और कहा जाता है कि यही पैगम्बरों की बासत की उम्र है, तो ज़िंदगी के उफ़क़ के पार से आसार नबूवत चमकना और जगमगाना शुरू हो गए। ये आसार ख्वाब थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी ख्वाब देखते वो खुशगवार सुबह की तरह नमूदार होता। उस हालत पर 6 माह का अरसा गुजर गया जो मुद्दत नबूवत का 46वां हिस्सा है और कुल मुद्दत नबूवत 23 बरस है। उसके बाद जब गारे हिरा में खलवत नशीनी का 3रा साल आया तो अल्लाह ताला ने चाहा कि रूए ज़मीन के बाशिंदों पर उसकी रहमत का फैज़ान हो। चुनाचे उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से मुशर्रफ किया और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कुरान मजीद की चंद आयात लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तदा नींद में अच्छे ख्वाब से हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी ख्वाब देखते थे वो खुशगवार सुबह की तरह नमूदार हो जाता था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई महबूब हो गई। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में खलवत इख्तियार फरमाते और कई रात घर तशरीफ़ लाए बगैर मसरूफ़ इबादत रहते। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोशा ले जाते, फिर तोशा ख़त्म होने पर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास वापस आते और तकरीबन उतने ही दिनों के लिए फिर तोशा ले जाते, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हक़ आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फ़रिश्ता आया, उसने कहा पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस पर उसने मुझे पकड़कर उस ज़ोर से दबाया कि मेरी कुव्वत नचोड़ दी। फिर छोड़कर कहा पढ़ो। मैंने कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने दोबारा पकड़कर दबोचा, फिर छोड़कर कहा पढ़ो। मैंने फिर कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने तीसरी बार पकड़कर दबोचा, फिर छोड़कर कहा पढ़ो। अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, इंसान को लोथड़े से पैदा किया, पढ़ो और तुम्हारा रब निहायत करीम है। इन आयात के साथ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए हुए थे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर उड़ा दी, यहाँ तक कि खौफ जाता रहा।
اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو واقعے کی اطلاع دیتے ہوئے فرمایا، یہ مجھے کیا ہو گیا ہے، مجھے اپنی جان کا ڈر لگتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے کہا، قطعاً نہیں، باخدا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ رسوا نہ کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلہ رحمی کرتے ہیں، درد مندوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، مہمان کی میزبانی کرتے ہیں اور حق کے مصائب پر اعانت کرتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ ورقہ دور جاہلیت میں عیسائی ہو گیا تھا اور عبرانی میں لکھنا جانتا تھا، چنانچہ عبرانی زبان میں حسب توفیق الہی انجیل لکھتے تھے۔ اس وقت بہت بوڑھے اور نابینا بھی ہو چکا تھا۔ ان سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے کہا، بھائی جان، آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیں۔ ورقہ نے کہا، بھتیجے تم کیا دیکھتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ دیکھا تھا بیان فرما دیا، اور اس پر ورقہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، یہ تو وہی ناموس ہے جسے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پر نازل کیا تھا۔ کاش میں اس وقت توانا ہوتا، کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ نے کہا، ہاں، جب بھی کوئی آدمی اس طرح کا پیغام لایا جیسا تم لائے ہو تو اس سے ضرور دشمنی کی گئی، اور اگر میں نے تمہارا زمانہ پا لیا تو تمہاری زبردست مدد کروں گا۔ اس کے بعد ورقہ جلد ہی فوت ہو گئے اور وحی رک گئی۔ وحی کی اس بندش کے عرصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہایت غمگین رہے اور آپ پر حیرت و استعجاب طاری رہا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ وحی بند ہو گئی، جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر غمگین ہوئے کہ کئی بار بلند و بالا پہاڑ کی چوٹیوں پر تشریف لے گئے کہ وہاں سے لڑک جائیں، لیکن جب کسی پہاڑ کی چوٹی پر پہنچتے کہ اپنے آپ کو لڑکا لیں تو حضرت جبریل علیہ السلام نمودار ہوتے اور فرماتے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کے رسول برحق ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کا اضطراب تھم جاتا، نفس کو قرار آ جاتا اور آپ واپس آ جاتے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کی بندش طول پکڑ جاتی تو آپ پھر اسی جیسے کام کے لیے نکلتے، لیکن جب پہاڑ کی چوٹی پر پہنچتے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نمودار ہو کر پھر وہی بات دہراتے۔ صحیح بخاری میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبانی بندش وحی کا واقعہ سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے، میں چلا رہا تھا کہ مجھے اچانک آسمان سے ایک آواز سنائی دی۔ میں نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو میرے پاس غار حرا میں آیا تھا، آسمان و زمین کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہے۔ میں اس سے خوفزدہ ہو کر زمین کی طرف جا جھکا۔ پھر میں نے اپنے اہل خانہ کے پاس آ کر کہا، مجھے چادر اوڑھا دو، مجھے چادر اوڑھا دو۔ انہوں نے مجھے چادر اوڑھا دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر کی ابتدائی آیات نازل فرمائیں، پھر نزول وحی میں گرمی آ گئی۔ یعنی سورہ مدثر کی ابتدائی آیات والی وحی پہلی وحی کے 10 دن بعد یکم شوال کو نازل ہوئی تھی، یعنی بندش وحی کی کل مدت 10 دن تھی۔ واللہ عالم۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔